प्यार लोगो रमजान आ गया है, उठो प्यार लोगो रमजान आ गया है। बख्शिश का लेके सबकी। वेलकम बैक नाजरीन, हम फिर से हाजिर हैं अपने प्रोग्राम आरज़ुए रहमत के साथ और फिर से हम कलाम सुनना चाहेंगे हमारे आए मेहमान मोहम्मद वसीम अकरम सियालवी साहिब से। मौला टाले मर्ज करोना दा, तैनू अपनी शान दा वास्ताई, ते जेड़ा पाक रसूल ते भेजिया है, उस पाक कलाम दा वास्ता है। ते जिथे पाक हुसैन शहीद होए, उस पाक मैदान दा वास्ता है। उस पाक मैदान दा वास्ता है, ते सारी उम्मत हजूर दी बख्श मौला, तैनू मां रमजान दा वास्ता है। कर दे करम रब साइयां, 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 कर दे करम अल्लाह, कर दे करम साइयां, कर दे करम मौला, कर दे करम रब साइयां, कर दे करम रब साइयां। मेरी झोली भर दे मौला, ओ मेरी झोली भर दे मौला, मैं तेरे दर ते आया। कर दे करम रब साइयां, कर दे करम रब साइयां, कर दे करम अल्लाह, कर दे करम अल्लाह, कर दे करम साइयां, कर दे करम रब साइयां, कर दे करम रब साइयां। सदका हसन हुसैन दा मौला, झोली दे विच पा दे, झोली दे विच पा दे। सदका हसन हुसैन दा मौला, झोली दे विच पा दे, झोली दे विच पा दे। ना कोई दर तू खाली जावे, ऐसा कर्म कमा दे, ऐसा कर्म कमा दे। ओ तेनू वास्ता उस सोने दा, ओ तेनू वास्ता उस सोने दा, तू जेंदियां कसमां चाहियां। कर दे करम रब साइयां, कर दे करम रब साइयां, कर दे करम अल्लाह, कर दे करम साइयां, कर दे करम मौला, कर दे करम रब साइयां, कर दे करम रब साइयां। मेरी झोली भर दे मौला, ओ मेरी झोली भर दे मौला, मैं तेरे दर ते आया। कर दे करम रब साइयां, कर दे करम रब साइयां। बीमारां दी सोने रब्बा, दूर होवे बीमारी, बीमारां दी सोने रब्बा, दूर होवे बीमारी। दे औलाद नरीना सबनू, सब दी दूर होवे लाचारी। बीमारां दी सोने रब्बा, दूर होवे बीमारी, दूर होवे बीमारी। दे औलाद नरीना सब दी दूर होवे लाचारी, दूर होवे लाचारी।
زہرا دا صدقہ مولا زہرا دا صدقہ مولا زینب دا صدقہ مولا اج سب دیاں ہون بلائیاں کر دے کرم رب سائیاں کر دے کرم رب سائیاں او میری جولی بر دے مولا میری جولی بر دے مولا میں تیرے در تے آئیاں کر دے کرم رب سائیاں کر دے کرم رب سائیاں جی ماشاءاللہ سبحان اللہ۔ جی ناظرین، ہمارے اگلے نعت خوان ماشاءاللہ سے بہت ہی خوبصورت آواز ہے، ہم پھر سے ان سے کلام سننا چاہیں گے محمد عامر علی نقشبندی صاحب سے۔ سے جوڑے سے جوڑے ਸੰਗਤ ਦੇ ਵੇਖੇ ਤੇ ਆਖਰ ਵਿਥਾਂ ਪਈਆਂ باج جناں دے ایک پل سینہ جوں دے وہ شکلاں یاد نہ رہیاں وہ باج جناں دے ایک پل سینہ جوں دے وہ شکلاں یاد نہ رہیاں تے بائے بیاں دے بائے بیاں دے او یارو درد ونڈون دے بائی بایاں دیاں باواں او پاپ سراں تے تاج محمد او یارو ماواں ٹھنڈیاں چھاواں تے بچھڑ گیا دے اسلام بھائی شعر پیش کر رہا ہوں۔ پچھلے سال میری والدہ اس دنیا فانی سے رخصت ہو گئی، اسی کے والد سے شعر پیش کر رہا ہوں، عثمان کیجیے گا کہ بچھڑ گیا دے بچھڑ گیا دے ہو یارو یاد ستائے اتے کون روے پھر تھوڑا ڈاڈو روگ محمد بخشا جس دا نام بچھوڑا ڈاڈا روگ محمد بخشا
وہ جس دا نام بچھوڑا تے باپ مرے تے ہائے او ربا باپ مرے تے سر ننگا ہندا تے پیر مرن کنڈ خالی ہو ماما بات محمد بخشا دس کون کرے رکھوالی تے میرے آقا میرے آقا نے پرے مایا میرے آقا میرے آقا نے پرے مایا کہ کر لو خدمت مادی ہو جس نے کعبہ تک نہ ہووے ہو تک لے صورت مادی تے ہو دعا اے ہو دعا میری یار اے ہو دعا میری یار مولا نہ مرن کدے بھی ماوا ہو ماں دے پیراں تھلے جن یار ماوا ٹھنڈیاں چھاواں تے یا رب سونیا تیرے اگے میں ہو کرا دعا ہو اپنی اولاد دے سر تے مولا سدا رہن سلامت ماما جی ماشاءاللہ سبحان اللہ. جی اسلم صاحب جیسا کہ انہوں نے کلام پیش کیا مجھے تو سچ میں اپنی ماما یاد آ گئی. یہ کلام میاں محمد بخش رحمۃ اللہ علیہ جی جی یہ کلام ایسا کلام ہے میری نظر میں کہ جس نے بھی اس کلام کو پڑھا اور جس نے وہ سنا ماشاءاللہ ہوگا. اس نے خوب عزت پائی. بے شک. جتنے بھی ہمارے ثنا خاں ہیں عالمی شہرت یافتہ جن کو بھی دیکھ لیں آپ جنہوں نے بھی کلام میں
आला हज़रत कलाम में मियाँ मोहम्मद बख्श रहमतुल्लाह अलैह, ये वो अल्फाज हैं हमारे बुज़ुर्गों ने लिखे। ये सुल्तान बाहू रहमतुल्लाह अलैह का कलाम देख लें, जिसने भी पढ़ा सूफियाना कलाम देख लें कि वो पूरी दुनिया में एक दफ़ा चाह गया। बेशक उन्होंने दिल से लिखा है, जो दिल से पढ़ता है वो इंशाल्लाह वो आगे जाता है। आपने सिलेक्शन बहुत अच्छी की, अल्लाह पाक आपको सलामत रखे। बीच में थोड़ा सा हुआ उतार चढ़ाव, लेकिन आपने उसको फौरी तौर पर जी जी इन्होंने हैंडल कर दिया था। हैंडल कर लिया। जी जी अल्लाह पाक मुझे माशाल्लाह। जिस तरह से नवाजे। जैसा कि आपने कहा कि दुनिया पे छा जाता है, वो क्यों नहीं छाएगा? क्योंकि वो माँ का कलाम जो है, माँ की शान जो बयान होती है। मियाँ साहब ने हर टॉपिक पे लिखा है। जी जी अकेला उन्होंने माँ की शान में नहीं लिखा, बाप की शान में नहीं लिखा। जी बेशक। उन्होंने बुज़ुर्गों का अदब बताया है, अल्लाह पाक से मोहब्बत बताई है, मेरे आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम से मोहब्बत बताई है। उनका एक एक जो शेर है वो बड़ा कीमती है। इसलिए मैं कह रहा हूँ कि जिस सना खान ने भी पढ़ा है ना, आप ये देख लें, मैंने आप सोशल मीडिया उठा के देख लें, जो बंदा उसको हम जानते भी नहीं है उसके भी आप व्यूज़ चेक कर लें, जिसने भी पढ़ा है वो छा गया। बेशक। जी नाज़रीन, हमारे अगले माशाल्लाह नकीब महफिल मोहम्मद शफीक सियालवी साहिब। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। हया की देवी, वफा की आयत, हिजाब की सलसबील ज़हरा। किबला, आज मैं जो कुछ भी हूँ पंचतन पाक के सदक़े से हूँ, तो इस वजह से ये कलाम मैं हर महफिल पर पढ़ता हूँ, चाहे मुझे कोई रोके कोई टोके, मैं उसकी नहीं सुनता। मैं कह रहा हूँ कि हया की देवी, वफा की आयत, हिजाब की सलसबील ज़हरा। हया की देवी, वफा की आयत, हिजाब की सलसबील ज़हरा। कहीं है मासूमियत का साहिल, तो कहीं शराफत की झील सारा। कहीं है मासूमियत का साहिल, तो कहीं शराफत की झील ज़हरा। और जहान मौजूद में बनी है वजूद हक की दलील ज़हरा। के ज़माने भर की अदालतों में निसा की पहली वकील ज़हरा। ज़माने भर की अदालतों में निसा की पहली वकील ज़हरा। और जनाबे ज़हरा बशर से हटके पैगंबरों के सलाम भी हैं, कि इनके साए में पलने वाले हुसैन जैसे इमाम भी हैं। और बतौर ख़ास जिस कलाम के लिए मैं यहाँ पर मदे हुआ हूँ, वो कलाम पढ़ने लगा हूँ कि शबीर शब्बर दी अम्मी ज़हरा, नबी दे घर विच है जम्मी ज़हरा। मकाम तेरे न कौन समझे फरिश्ते तेरे न कमी ज़हरा। मकाम तेरे न कौन समझे फरिश्ते तेरे न कमी ज़हरा। ए रात सजदे करण दी खातिर, ए रात सजदे करण दी खातिर, ए रात मंगदी है लम्मी ज़हरा। के पर्दे दियां दे कज्जण आली जनाबे ज़ैनब दी अम्मी ज़हरा। ए पर्दे दियां दे कज्जण आली जनाबे ज़ैनब दी अम्मी ज़हरा। ए पर्दे दियां दे कज्जण आली पंचतन पाक की सना करता हूँ, सांसों का हक है अदा करता हूँ। पंचतन पाक की सना करता हूँ, सांसों का हक है अदा करता हूँ। और चादरें ओढ़ के बेटियां जब घरों से निकलती हैं, तो सैयदा ज़हरा मैं तेरा शुक्र अदा करता हूँ। तो सैयदा ज़हरा मैं तेरा शुक्र अदा करता हूँ। पर्दे दियां दे कज्जण आली जनाबे ज़ैनब दी जनाबे ज़ैनब दी अम्मी ज़हरा। ए खिज़र दी अर्जी कबूल कर ले, है तेरे पुत्रा दा कम्मी ज़हरा। ए खिज़र दी अर्जी कबूल कर ले, है तेरे पुत्रा दा कम्मी ज़हरा। जी माशाल्लाह माशाल्लाह सुभान अल्लाह। जी नाज़रीन, हमारे अगले माशाल्लाह ख़तीब हाफिज़ फैज़ान रज़ा कादरी अत्तारी से हम सवाल करेंगे। जी हमारे नबी हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हुस्न मुबारक पर बात करें और हमारी नाज़रीन को बताएं। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रसूल अल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या सय्यदी या हबीब अल्लाह। सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या नबी अल्लाह
وعلی آلک وصحابک یا سیدی یا نور اللہ۔ میرے بھائیوں نے مجھ سے پہلے آقا علیہ السلام کی ثنا بیان کی ہے۔ اللہ پاک میرے بھائی کی والدہ محترمہ کو جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام عطا فرمائے۔ سیدہ فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالی عنہا کی چادر تطہیر کے نیچے جگہ عطا فرمائے۔ حسن مصطفیٰ سننے سے پہلے میں سب سے گزارش کروں گا کہ آقا علیہ السلام کی بارگاہ میں درود پاک کا گلدستہ پیش کر دیجئے۔ الصلاۃ والسلام علیک یا سیدی یا رسول اللہ وعلی آلک وصحابک یا سیدی یا حبیب اللہ۔ الصلاۃ والسلام علیک یا سیدی یا نبی اللہ وعلی آلک وصحابک یا سیدی یا نور اللہ۔ حضور نبی کریم علیہ السلام اپنے گھر سے نکلتے ہیں، مدینے کی مضافات میں سیر کے لیے حضور جا رہے ہیں۔ مدینے کی مضافات میں حضور سیر کے لیے نکلے ہیں۔ مدینے کے میدان میں ایک قافلہ رکا ہوا ہے۔ ایک قافلے نے مدینے کے میدان میں پڑاؤ کیا ہوا ہے۔ قافلہ اونٹ بیچ رہا ہے۔ حضور کو سرخ اونٹ پسند آیا، ان کے پاس سرخ اونٹ تھا، حضور کو سرخ اونٹ پسند آ گیا۔ اس اونٹ پر ناز کرتے ہیں جو حضور کو پسند آ گیا۔ سرخ اونٹ حضور کو پسند آیا۔ حضور نے قافلے کے سردار سے کہا میں اونٹ خریدنا چاہتا ہوں۔ انہوں نے کہا اونٹ خرید لیجئے، لے جائیے اونٹ۔ لیکن آقا فرماتے ہیں میں اونٹ خریدنے کے ارادے سے نہیں آیا تھا، میرا مقصد اونٹ خریدنا نہیں تھا، میں تو فقط سیر کے لیے آیا تھا، میرا مقصد نہیں تھا میں اونٹ خریدوں، وہ تو سرخ اونٹ پسند آ گیا اس لیے اونٹ خریدنا چاہتا ہوں، آپ اونٹ دے دیجئے، میں لے جاتا ہوں، پیسے پہنچا دیتا ہوں۔ پہلے بات سن لیجئے کہ اس قافلے میں حضور کو کوئی جانتا نہیں ہے، وہ سارا قافلہ کافر ہے، حضور کو کوئی جانتا نہیں ہے، اس قافلے میں حضور کو کوئی پہچانتا نہیں ہے، حضور کو وہاں اس قافلے میں جاننے والا کوئی نہیں ہے، حضور کو پہلے کسی نے دیکھا نہیں ہے۔ ہم کہیں سے چیز لینے جائیں وہ ہمیں جانتا نہیں ہے، ہمارا ضامن کوئی نہیں ہے، ہماری ضمانت دینے والا کوئی نہیں ہے، ہم نے کوئی چیز گروی نہیں رکھی تو پھر کوئی ہمیں چیز نہیں دے گا۔ انہوں نے کہا اب اونٹ لے جائیے، آپ پیسے پہنچا دیجئے۔ حضور کو وہاں کوئی جانتا نہیں ہے، حضور جا رہے ہیں، وہ حضور کے حسن کے جلوے دیکھ رہے ہیں، آقا کے حسن کو دیکھ رہے ہیں۔ جب تک آنکھوں سے اوجھل نہیں ہو جاتے حضور کے حسن کے جلوے دیکھتے جا رہے ہیں۔ جب آقا آنکھوں سے اوجھل ہو جاتے ہیں ایک بندہ اچانک ہوش میں آتا ہے، رندانوں یہ کیا کر دیا تم نے؟ اتنا سرخ اونٹ، عرب کا سرخ اونٹ مہنگا اونٹ ہوتا ہے، تم نے ایسے ہی دے دیا، نہ نام پوچھا، نہ پتہ پوچھا، نہ ڈریس پوچھا، تم نے ایسے ہی اونٹ دے دیا۔ یہ کہتا ہے رند کیا کرتے، ہماری عقل میں پردے پر گئے تھے، اتنے خوبصورت تھے، اتنے حسین تھے، ہم ان کا حسن دیکھتے رہ گئے، ہماری عقل میں پردے پر گئے، ہم نے ان کو دیکھا ہے لیکن اتنا کھو گئے، کبھی پہلے کسی کو اتنا خوبصورت دیکھا نہیں۔ میں نے کہا اگر تم خوبصورت دیکھتے تو جیسے اللہ بناتا تو پھر خوبصورت دیکھتے۔ میں نے کہا کہ ارے تم خوبصورت دیکھتے، گزارش کرتے ہو کہ ہم خوبصورت دیکھتے، ارے اللہ نے ایسا بنائے کبھی نہیں ہے کہ تم خوبصورت دیکھو، تم خوبصورت دیکھو۔ حضور کے حسن کے جلوے دیکھتے جا رہے ہیں، حضور آنکھوں سے اوجھل ہو جاتے ہیں۔ ایک بندہ اچانک ہوش میں آتا ہے، رندانوں کیا کر دیا تم نے؟ اتنا سرخ اونٹ، اتنا مہنگا اونٹ تم نے ایسے ہی دے دیا، نہ نام پوچھا، نہ پتہ پوچھا، نہ ڈریس پوچھا، تم نے اونٹ دے دیا۔ ایک کہتا ہے ہماری عقل میں پردے پڑ گئے تھے، جب وہ بولتا تھا تو اس کے منہ سے پھول جھڑتے تھے، اس کی زبان سے پھول جھڑتے تھے، انہی کی بو مایا سمن ہے، انہی کا جلوہ چمن چمن ہے، انہی کی رنگت گلاب میں ہے، انہی سے پھول ہزاروں ہیں چڑھتے۔ دیکھ گلاب گلشن میں دیکھ ہے، گلاب گلشن میں دیکھ، گلشن گلاب میں ہے، گلشن گلاب میں سجا ہوا ہے۔ پھول بھی حضور کو دیکھ کر ناز کرتے ہیں، پہاڑ بھی حضور کو دیکھ کر ناز کرتے ہیں، چاند بھی حضور کو دیکھ کر ناز کرتا ہے، ستارے بھی حضور کو دیکھ کر ناز کرتے ہیں۔ اتنا حسین ہے، اتنا خوبصورت ہے۔ ایک کہتا ہے ارے یہ تو ان کی میٹھی باتوں میں کھو گیا تھا، ارے جانے میں کیا دیکھ رہا تھا؟ کہا تم کیا دیکھ رہے تھے؟ کہا میں ان کی کنڈل والی زلفیں دیکھ رہا تھا، میں ان کی زلفوں میں اتنا کھو گیا کہ جب وہ زلف لہراتے تھے تو ان کی زلفوں سے نور نکل کر آسمان کی طرف جاتا تھا، میں تو ان کے نور کا دیوانہ ہو گیا، ان کی زلفوں کا دیوانہ ہو گیا۔ یہ کہتا ہے رندانوں کیا کر دیا، اتنا مہنگا اونٹ ایسے دے دیا، نہ نام پوچھا، نہ پتہ پوچھا، ڈریس پوچھا۔ یہ کہتا ہے یہ تو ان کی میٹھی باتوں میں دیوانہ ہو گیا۔ ایک کہتا ہے یہ تو ان کی کنڈل والی زلفوں میں زلفیں دیکھ رہا تھا، ارے جانے میں کیا دیکھ رہا تھا؟ کہا تم کیا دیکھ رہے تھے؟ کہا جب ان کے چہرے پر، ان کے لبوں پر تبسم کی کلکلاہٹ ہوتی، تبسم کی مسکراہٹ ہوتی، ان کے داندوں کی روشنی کو دیکھ رہا تھا، جب ان کی داندوں کی روشنی نظر آتی تو داندوں کی روشنی
सामने वाली पहाड़ी पर नजर आती थी, दांत चमकते दांत थे उनके, रोशनी देख रहा था। एक कहता है अरे ये तो उनकी मीठी मीठी बातों में खो गया, ये तो उनकी कुंडल कुंडल वाली जुल्फे देख रहा था, ये तो उनकी तबस्सुम वाली खिलखिलाहट देख रहा था, अरे जाने मैं क्या देख रहा था। एक कहता है तुम बताओ तुम क्या देख रहे थे। कहता उनके नैन देख रहा था, जब वो आंखें बंद करके खोलते थे, उनकी आंखों से नूर निकल कर आसमान की तरफ जा रहा था। आसमान भी नाज करता होगा कि हुजूर की आंखों का नूर हमारी तरफ आ रहा है, नूर निकल कर आसमान की तरफ जा रहा था। अभी बात हो ही रही थी कि कलाम ने तस्सुर दिया, उन्होंने आपस में डिसाइड किया कि हम ये फैसला करते हैं कि हमारा ऊँट चोरी हो गया है, हमारा ऊँट कोई हमसे ले गया है। हम ये बता देते हैं लोगों को कि हमारा ऊँट चोरी हो गया है, हमारा ऊँट कोई ले गया है। फिर आवाज़ आई एक खैमे से आवाज़ आती है, आना दामिनतुल्ली फमनी जरमिकुम, खबरदार तुम्हारा ऊँट चोरी नहीं हुआ, तुम्हारे ऊँट की ज़ामिन मैं हूँ, तुम्हारे ऊँट की ज़मानत मैं देती हूँ। अगर वो पैसे ना दें तो पैसे मैं दूंगी, उनकी ज़ामिन मैं हूँ, मैं ज़मानत देती हूँ। तुम्हारा ऊँट चोरी नहीं हुआ, अगर वो पैसे ना दें तो पैसे मैं दूंगी। काफ़िले वाले कहते हैं शुक्र है कोई तो उनको जानता है, कोई तो उनको पहचानता है, कोई तो उनको जानने वाला है, कोई किसी ने तो उनको पहले देखा है। औरत कहती है मैंने भी पहले नहीं देखा, औरत कहती है मैंने भी पहले नहीं देखा। तो काफले वाले कहते हैं तुम्हारी अक्ल में पर्दे पड़ गए हैं, तुम उनकी ज़मानत क्यों दे रही हो, तुम उनकी ज़ामिन क्यों बनी हो। औरत कहती है जो तुमसे गुफ्तगू कर रहे थे तो खैमे से पर्दा हट गया, मैंने उनका हसीन चेहरा देख लिया। इतने हसीन चेहरे वाला कभी झूठा नहीं हो सकता, इतने हसीन चेहरे वाला कभी झूठा नहीं हो सकता। अभी बात हो ही रही थी कि हुजूर के सहाबा चले आ रहे हैं, आका के गुलाम आ रहे हैं, आकर कहते हैं हमारे आका को ऊँट किसने बेचा है। काफिले वाले कहते हैं हमने बेचा है। फरमाया हुजूर ने कुछ खजूरें दी हैं कि तुम तोहफा तौर पर पेश करते हैं, कबूल कर लो, और ऊँट की कीमत बताओ कितनी है, ऊँट की कीमत कितनी है। वो काफिले वाले कहते हैं अब कौन सी कीमत, कौन सा सौदा, हमारा सौदा तो बाज़ार मुस्तफ़ा में हो चुका है, हमारा सौदा तो बाज़ार मुस्तफ़ा में हो चुका है। सारा काफ़िला गया, हुजूर से कलमा पढ़ के मुसलमान हो के आ रहा है, यही कहता आ रहा है कि नाज ये अंदाज हमारे नहीं होते, अगर आका जोली में टुकड़े तुम्हारे नहीं होते, आका जोली में टुकड़े तुम्हारे नहीं होते। हम अलीना इल्लल बलागुल। जी माशाल्लाह माशाल्लाह, सुभान अल्लाह, बहुत ही खूबसूरत आपने बात की है और बहुत ही मज़ा आया बात सुन के। जी नाज़रीन, मौला कायनात का कौल है अच्छे वक़्त से ज़्यादा अच्छा दोस्त अजीज़ रखो, क्योंकि अच्छा दोस्त बुरे वक़्त को भी अच्छा बना देता है। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। नाज़रीन, इसी के साथ हमारे प्रोग्राम का वक़्त ख़त्म होता है। अगले प्रोग्राम के लिए अपनी मेज़बान रुखसाना बारवी को इजाज़त दीजिए। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।